अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, वेलकम करती हूँ मैं आपको आज की इस इंटरेस्टिंग और न्यू एपिसोड में। उम्मीद है कि आप लोगों को पसंद आएगी। ये यहाँ क्यों आए हैं? बाबा को क्या हुआ है? वो ठीक है ना? गाड़ी अस्पताल के सामने रुकती देखकर एक खौफ से बोली। दिल तो जैसे धड़कना भूल गया अपने बाबा का सोचते। उसे कल से एक हल्का बुखार भी था। अनल का सुर्ख चेहरा उस बात की गवाही था। तुम रो मत, वो ठीक हैं, बस उनका बीपी लो हो गया था तुम्हारी परेशानी में। अब जाओ, जाके बताओ उन्हें तुम ठीक हो, हनान ने समझाते हुए कहा। उसको इस मासूम प्यारी लड़की पर बहुत तरस आया था। उसकी हालत एक दिन में ही कैसी हो गई थी। हमारे बाबा को कुछ नहीं हुआ ना, वो हमें देखेंगे तो ठीक हो जाएंगे। अनल आंसू साफ करते हुए गाड़ी से बाहर निकली और अस्पताल के अंदर गई। बेराज भाई। अनल बेराज को देखते ही उसकी तरफ भागी। उसकी आवाज़ पर बेराज ने भी देखा। अन्नी कैसी हो मेरी जान, आप ठीक है ना? कहाँ थी आप, किसके पास थी? बेराज ने उसकी हालत देखते हुए बेचैनी से पूछा। हमारी जान कैसी है? हमदान साहब ने उसे अपने साथ लगाते हुए पूछा। बाबा कैसे हैं, कहाँ हैं, क्या हुआ है उन्हें? अनल ने रोते हुए अपने बाबा का पूछा। बस रोते नहीं, चलो बाबा से मिलो, वो आपका इंतज़ार कर रहे हैं। हमदान साहब उसे लेकर रूम में गए और बेराज को अभी सवाल करने से मना कर दिया। बाबा आप ठीक है ना? अनल भागते हुए उनके सीने से लगकर हिचकियों से रोने लगी। 2 दिन बाद अपने बाबा से मिल रही थी। इनसे दूरी का कभी तसव्वुर भी नहीं किया था। कहते हैं लड़कियां माँ से ज़्यादा करीब होती हैं, पर हकीकत में वो अपने बाप से ज़्यादा करीब होती हैं। बाप अपने हर बच्चे से बहुत मोहब्बत करता है, पर बेटी से तो वो भी इश्क करते हैं। वो उनका मान, उनकी इज्जत, उनकी ज़िंदगी सब होती हैं। मेरी जान, अन्नी आप ठीक है ना? आपको कुछ नहीं हुआ ना? मेरा बच्चा कहाँ था? क्या हालत की हुई है आपने? हयात साहब अनल को प्यार करते हुए फिक्रमंदी से पूछ रहे थे। 2 दिन बाद वो लोग मिल रहे थे। हयात साहब को लगा उनके बेजान जिस्म में किसी ने जान डाल दी हो, और ऐसा ही तो था। अनल उनकी सांसें थी, फिर से मिल रही थी। अनल की तबीयत ठीक नहीं लग रही थी। घर चलते हैं, बीजान भी इंतज़ार कर रही होंगी, मैं डॉक्टर से बात करके आता हूँ। बेराज ने अनल का थका सुर्ख चेहरा देखकर घर जाने का फैसला किया। वो आराम कर पाए, फिर आराम से इससे पूछेंगे। बाकी सबको सही लगा। मेरी राफ़ी को क्या हुआ है? जॉब पर नहीं जा रही, उदास क्यों है? दादा ने उसका उदास चेहरा देखा। नहीं दादा जान, उदास नहीं हूँ, थक गई हूँ, राफ़ी ने मुस्कुराकर तसल्ली दी। अच्छा, मान लिया जॉब पर ना जाने की वजह। दादा जानते थे वो उदास है। फिर दूसरा सवाल किया। छुट्टियाँ मिली हैं कुछ दिन आराम करने के लिए। अब आप फिर से कोई सवाल नहीं पूछना। नई जॉब है, इतनी जल्दी क्यों ये सब प्लीज़? राफ़िया ने उनके अगले सवाल पूछने से पहले ही कह दिया। वो नहीं बताना चाहती थी। दादा को इस पर इल्ज़ाम लगने की वजह से निकाल दिया है, जो गुनाह उसने किया ही नहीं। फिर भी इस बेवफा ने सज़ा दी, गवाही का एक मौका तक न दिया। दादा एक बात पूछूं? हाँ मेरी जान, क्या पूछना है? दादा ने प्यार से उसके बालों में हाथ फेरा। राफ़िया ने मुस्कुराते हुए उनका हाथ चूमा। लोग इतने बेवफा जालिम क्यों हैं? अपनी बोल कर दूसरों की क्यों नहीं सुनते? उन्हें क्यों लगता है वो हर बार सही होते हैं? अगला बंदा क्यों गलत लगता है, जबकि वो भी तो सही होगा ना? क्यों बेगुनाह को भी सज़ा मिल जाती है? लोगों को क्यों मज़ा आता है दूसरों का दिल तोड़ने में? उनके दिल में क्यों खौफ खुदा नहीं होता? दादा राफ़िया ने बोलते हुए उनकी गोद में सर रख दिया। उसकी आंखों में नमी थी। पता है बेटा, जालिम बेवफा कोई नहीं होता। ये सब शैतान का काम होता है। वो लोगों के दिलों में सिर्फ नफ़रत डालता है अपना मकसद पूरा करने के लिए। पर इंसान का नफ्स बहुत कमज़ोर है, बहुत जल्द हार जाता है। गुस्से जज्बात में वो क्या बोल जाता है उसे समझ नहीं आती, लेकिन जब वो तन्हा बैठकर सोचता है उसने क्या किया, तो उसे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास होता है। पर अफसोस, वो लोग अपनी अना में माफ़ी मांगना भूल जाते हैं। दादा ने उसे समझाया। शायद मेरा नसीब ही ऐसा है, अच्छा नहीं होता। राफ़िया को बेराज का ख्याल आया। उसकी आंखें मज़ीद नम हुई, पर वो दादा के सामने रोना नहीं चाहती थी। नहीं, मेरे बच्चे नसीब को बुरा नहीं कहते। ये तो उस पाक ज़ात ने खूबसूरत सा लिखा है। सबका आजमाइशें, खुशियाँ, ये सब एक इम्तिहान है। जैसे हम
انسان کو پاس کرنا چاہیے۔ انسان بہت کمزور ہے، وہ وقت حالات سے لڑ کر تھک جاتا ہے، جلدی پر رب اس کی جلدی ہار تھکاوٹ پر بھی اسے جتوا دیتا ہے۔ صبر بہت خوبصورت چیز ہے پر کرنا بہت مشکل، لیکن جتنا صبر کریں گے اتنی ہی اچھے وقت کامیابی حاصل ہوگی۔ میرا بچہ، دادا نے پیار سے اس کے سر پر بوسہ دیا۔ دادا جان، آپ بہت اچھے ہیں، میں آپ سے بہت پیار کرتی ہوں، رافعہ نے انہیں دیکھتے ہوئے محبت سے کہا۔ اللہ سونا میری بچی کا نصیب اچھا کرے۔ آمین، دادا نے دعا دی۔ بی جان، ہم نے آپ کو بہت یاد کیا، اور ان ہاتھوں کو بھی جو ہمیشہ پیار سے کھلاتے ہیں۔ انل بی جان کے ہاتھوں کو پیار سے چوما۔ اسے ڈی اے کا گھر یاد آیا، کیسے 2 دن اس نے وہاں گزارے تھے وہی جانتی تھی۔ ہمیں سچ سچ بتائیں آپ کے ساتھ کیا ہوا ہے، اور آپ کے ساتھ کچھ برا تو نہیں؟ بی جان نے جھجکتے ہوئے پوچھا۔ نہیں، کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا، کیسے پوچھیں؟ وہ جانتی تھی انل بہت معصوم ہے، اسے نہیں پتا دنیا کیسی ہے۔ بی جان، وہ لوگ بہت برے ہیں، ہمیں کھانا بھی نہیں کھلاتے تھے، انہوں نے ہمیں روم میں قید کر رکھا تھا۔ وہ روم بہت خوبصورت تھا پر ہر چیز بلیک تھی، لیکن بی جان وہ ماسک میں بہت برا ہے، بہت، انہوں نے ہمیں تھپڑ بھی مارا تھا۔ انل بتاتے ہوئے رو پڑی۔ نہیں میرے بچے روتے نہیں، اب ہم ہماری جان کا بہت خیال رکھیں گے، کہیں نہیں جانے دیں گے، آپ رونا بند کریں۔ دیکھیے بخار تیز ہو گیا ہے آپ کا، چلیں دوائی لیں اور آرام کریں، بی جان نے پیار سے اس کے آنسو صاف کرتے ہوئے سمجھایا۔ وہ وہاں ہاں میں سر ہلا کر آرام کے لیے لیٹ گئی۔ یار سیریسلی تم رافعہ پر شک کیسے کر سکتے ہو؟ وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتی۔ شان غصے میں ادھر سے ادھر ہو رہا تھا۔ تو کیا یہ سب میں نے کیا ہے؟ وہ ڈیزائن صرف اس کے پاس ہی تھی، میں نے ابھی تک کسی سے اس کا ذکر نہیں کیا تھا۔ پھر کیسے وہ ڈیزائن زین انصاری نے لی؟ بولو، اس وقت میرا پہلے ہی بہت دماغ خراب ہے، تم اور مت کرو۔ بیراج غصے میں دہاڑا۔ زین اور وہ کالج میں ایک ساتھ پڑھے لکھے تھے، پر بیراج کا سنجیدہ پن، احترام سے لوگوں سے بات کرنا سب کو پسند تھا، جبکہ زین شروع سے بدتمیز، لڑنا جھگڑنا اور لڑکیوں کو اپنے ساتھ گھمانا پسند تھا، جیسے بیراج کی اس کی کبھی نہیں بنی۔ وہ لوگ ہمیشہ سے دشمن رہے اور آگے بزنس میں بھی ایک دوسرے کو مات دیتے تھے۔ زین الیگل سے کام کرتا تھا اور بیراج ایمانداری سے۔ تمہارا دماغ ہی خراب ہے، ایک بار سکون سے بیٹھ کر سوچو، وہ ایسا کبھی نہیں کر سکتی۔ اور ایک بات، تمہارے اسی غصے کی وجہ سے میں نے ایک غلط کام کر دیا۔ شان بے بسی سے چلایا۔ کیا کام؟ کیا تم نے؟ بیراج نے جھک کر دیکھا۔ کوئی بھی سیکیورٹی تمہارے پاس ٹک نہیں پاتا، تو اس لیے میں نے اس بار کے تمہارے پرسنل سیکرٹری کے لیے ایک کنٹریکٹ بنایا تھا، جس میں لکھا تھا اگر وہ 5 مہینے تمہارے ساتھ کام کر لیتا ہے تو اچھا ہے، لیکن اس بیچ اگر وہ چھوڑ جاتا ہے یا اسے نکالا جاتا ہے تو اسے 5 لاکھ دینے ہوں گے، ورنہ ہم کیس بھی کروا سکتے ہیں۔ پر اب اپنی ہی سوچ پر افسوس ہوتا ہے، وہ بیچاری رافعہ کہاں سے دے گی؟ اور وہ اتنی امیر بھی نہیں یار، شان غصے میں بول کر وہاں سے چلا گیا۔ اسے اپنی بے وقوفی پر غصہ آ رہا تھا۔ گڈ شان، تم نے تو میرا کام آسان کر دیا، اس نے میرے ساتھ اچھا نہیں کیا، اب میں اس کے ساتھ کیا کرتا ہوں؟ بیراج کے چہرے پر مسکراہٹ آ گئی تھی، اور اب وہ سوچنے لگا رافعہ کے ساتھ کیا کرے۔ ایک پل کو تو اسے بھی یقین نہیں آیا یہ اس نے کیا کیا ہے، پر سچ جاننا اب ضروری تھا۔ اللہ مت چھوڑ، کتنا مارے گی اب؟ ابے آئے، زافا نے خود کو چھڑواتے ہوئے کہا۔ شرم نہیں آئی تجھے؟ ایسے بولتی ہے، تو چور ہے، کتنی مشکل سے کوئی رشتہ ملا تھا، وہ کبھی تیرے کالے کرتوتوں کی وجہ سے چلا گیا، اب کون کرے گا ایک چورنی سے شادی؟ زافا کی ماں غصے میں تیزی سے بولے جا رہی تھی۔ بہت مشکلوں سے اس کا رشتہ کروایا تھا، اور زافا کے چور بتانے سے اور اس لڑکے کے ساتھ رہنے سے اس لڑکے نے رشتہ توڑ دیا تھا۔ اور کون ہے وہ جو اس دن تیرے ساتھ تھا، جس کی وجہ سے یہ سب ہوا؟ اب بول جا کے اسے آ کر کرے شادی تیرے سے، اتنا ہی شوق ہے تیرے ساتھ گھومنے کا تو۔ اس کی ماں نے پھر سے چپل اتار لی۔ اماں سانس تو لے کتنا بولتی ہے، اور اپن اس ٹیپو سے شادی کرے گی اپن، اور کون ماں ایسے رشتے لاتی ہے؟ زافا نے بھی غصہ کیا۔ اچھا تجھے بہت پتہ ہے تو جا کے خود ڈھونڈ لے، دفع ہو یہاں سے، ماں غصے میں بول کر اندر چلی گئی۔ اس کمینے مافیا کو
अपन नहीं छोड़ेगी। अब ज़ाफ़ा गुस्से में खुद में बड़बड़ाई। तो व्यूअर्स, आपको मेरी आज की एपिसोड कैसी लगी ये आप लोग मुझे लाजमी बताइएगा। मेरी एपिसोड को लाइक, मेरे चैनल को सब्सक्राइब और मेरी आइंदा आने वाली वीडियो का इंतज़ार कीजिएगा।